अच्छा, जिन गलतियों पे हम बात करने वाले हैं ना, मेरे ख्याल से वो हर ख़वातीन का मसला है और वो गलतियाँ जो सभी कर रही होती हैं, जाने अनजाने में हमें पता नहीं होता और वो गलतियाँ हम डेली कर रही होती हैं। वो गलतियाँ क्या हैं, तो आज हम उन पे डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे कि वो दोबारा ना हो। आज मैं आपसे वो 12 बातें शेयर करूँगी जो हम गलत जगह ना सच बोलने का है, किसी रिश्तेदार या किसी जानने वाले से हम ज़ाहिर कर देते हैं, तो वही बातें एक दिन ना हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो जाती हैं। तो चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई होप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी, गुलाब ऐसी चीज़ है जिसको देख के ना, इसकी खुशबू से पता नहीं क्यों दिल को बड़ा सुकून मिलता है। और इस तरह का जब आपको कोई दे ना, तो मैं कहती हूँ चाहे इतनी इसकी कीमत ना हो, लेकिन जब हमें ऐसा कोई तोहफ़ा दिया जाता है ख़ास तौर पे हस्बैंड की तरफ से ना, तो इसकी कीमत बहुत ज़्यादा हो जाती है, किसी बहुत ज़्यादा सोने से भी ज़्यादा। तो मैं कहती हूँ ये चीज़ें हमें हस्बैंड को और लेडीज़ को भी, ख़ास ख़वातीन को भी करनी चाहिए। ज़रूरी नहीं कि हमारे शौहर ही हमें दें, हम ख़वातीन को भी देनी चाहिए, जिससे बहुत ज़्यादा अपने घर का माहौल अच्छा होता है। जो मियाँ बीवी की मोहब्बत है ना, वो बहुत ज़्यादा बढ़ती है। तो चले जी, अपनी रूटीन भी आपसे शेयर करूँगी और आपसे शेयर करूँगी कुछ ऐसी बातें जो हम ख़वातीन गलती कर रही होती हैं और उन गलतियों में हमें पता भी नहीं होता कि ये जो हमारी छोटी छोटी गलतियाँ हैं, अपने तरह से तो हम वो अच्छा ही कर रहे होते हैं, लेकिन वही गलतियाँ कल को जब हमारे सामने आती हैं ना, तो वो बहुत बुरी बन जाती हैं। तो बस आज ही हम उन गलतियों पे पूरा ध्यान देंगे और कोशिश करनी है कि आप उन 12 गलतियों के अलावा चाहे एक आध से ही, 2 या 3 से ही आप उन पे कोशिश करें कि उन्हें आप ख़त्म करें, ताकि आपकी ज़िंदगी है ना, वो बहुत आसान हो, पुरसुकून हो और अच्छी हो। तो वीडियो शुरू करने से पहले बस एक आप छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कीजिएगा लाजमी सब्सक्राइब, क्योंकि मैं आपके लिए डेली के बड़े मज़े मज़े के व्लॉग लेती हूँ और अच्छी बातें लेके आती हूँ, ताकि आपको यहाँ से ना कुछ फ़ायदा हो। तो वो सबसे पहली क्या बात है जी, अपने ख्वाब और अपने प्लान ना किसी से मत शेयर करें, किसी से भी मत करें, क्योंकि जो सबका एक जैसा ना दिल नहीं होता। हम समझते हैं जैसे हमारा दिल है सबका दिल ऐसा ही है, बिल्कुल भी नहीं। बहुत से लोग ना दुआ देने के बजाय दिल में ना बहुत ज़्यादा हसद पाल लेते हैं। तो अल्लाह कहता है कि नज़र है ना, वो बरहक है। बाज़ औक़ात सिर्फ बात करने से काम बिगड़ जाता है। तो तब तक आपके प्लान पूरे ना हो, तब तक अपने दिल की बात ना दिल में रखें। यकीन मानिए, मेरे ख्याल से सब ख़वातीन का मसला है कि हम जो भी बात होती है, इतनी हमें हमारा दिल साफ़ होता है, हम फ़ौरन से कर लेते हैं, सबके सामने कर लेते हैं। हम समझते हैं कि हम खुश हैं तो और भी खुश होंगे, लेकिन ऐसा नहीं होता। आज से आपने ये गलती करनी बंद कर देनी है। और दूसरी बात जो बहुत ये भी अहम है, घर के मसले ना किसी रिश्तेदार को मत बताएं, ठीक है ना? चाहे सास का मसला हो, शोहर का मसला हो, बच्चों का मसला हो, जब आप अपने घर वालों के सामने खोल देती हैं ना, तो वो जो रिश्तेदार है ना, बाद में वही बातें आपके शोहर या ससुराल में ना पहुंचा देते हैं और वो नुकसान आपका होता है। तो यकीन माने, हम ये छोटी छोटी बातें, जो हमारा मसला होता है ना, देखो कोई हल तो नहीं ना कर सकता, फिर भी हमसे ही हल होने। तो कोशिश करें आप अपना मसला अपने तक रखें, तो जो सुकून आप अपनी ज़िंदगी में पाएंगे, तो आप खुद इस चीज़ का ख्याल करेंगे। उसके अलावा बहुत ये भी इम्पोर्टेंट बात है, जो तीसरी बात है, अपने शौहर या अपनी बीवी के मुतल्लिक ज़ाती बात ना किसी से ना करें। मेरे ख्याल से शौहर तो नहीं करते हैं, शौहरों में तो ये आदत नहीं होती है, लेकिन ख़वातीन में बहुत ज़्यादा, ये बहुत, मैं तो कहती हूँ, बुरी आदत है। रिश्ते की इज़्ज़त ना उसी में है कि आप दोनों की ना बातें आप दोनों के दरमियान रहें। खुशियाँ भी किसी से ना नहीं बांटनी चाहिए, क्योंकि हर कोई आपकी खुशी बर्दाश्त नहीं कर सकता। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, अच्छा हम होते हैं ना, बात यहीं फिर भी दिल साफ़ होने की आती है कि हम फ़ौरन से शेयर कर देते हैं। आप में लड़ाई हो, आप खुश हैं, आप कुछ भी हो ना, आप अपने तक रखें। तो मैं कहती हूँ कभी भी ये गलती ना करें। उसके साथ साथ जी, ये चौथी बात, एक चौथा मशवरा लगा लें कि अपने सपने, मैं कहती हूँ आप ना, ये भी हम ख़वातीन में बहुत बुरी आदत होती है कि सामने वाले, जब हम होते हैं ना, फैमिली मेम्बर लगा लें, बाहर लगा लें, वो पूछते हैं आपके हस्बैंड की सैलरी कितनी है, वो क्या कमाते हैं, आपकी क्या आमदन है, आप क्या करते हैं, चाहे वो लेडीज़ हो, आप कोई काम करती हैं, आप कमाती हैं। ये चीज़ किसी से ना करें, किसी को ना बताएं कि कौन कितना कमाता है, किसके पास क्या है। ये सुनकर लोग ना, आपके दिलों में मतलब वो हसद आ जाता है। तो मैं कहती हूँ फिर वो आपसे मतलब फ़ायदा लेने लगते हैं और हमें ना मतलब वो चीज़ का आइडिया नहीं होता। तो प्लीज़ इस चीज़ को आप गौर करें, आप बैठ के चीज़ को सोचें कि हकीकत है, कहीं या कहीं ये इनमें सच्चाई है। तो उसके साथ साथ एक वो छोटी और पांचवी बात भी है कि अगर आप मतलब किसी ने आप पर ना भरोसा करके कोई बात कह दी है ना, तो प्लीज़ उसे किसी के आगे मत फैलाएं।
راز امانت ہوتی ہے، اور جو امانت میں خیانت کرتا ہے نا، اس پہ کسی کا اعتبار نہیں رہتا۔ اچھا، ہمیں ہر بات ہوتی ہے، ہمارے فیملی ممبر لگا لیں، ہمارے بہن بھائی لگا لیں، ہمارے مطلب ہوتے ہیں، بہت سی ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ وہ آپ کو بتا دیتا ہے، لیکن وہ چیزیں ہم اپنے اندر نہیں رکھ سکتے۔ بہت سی خواتین ہوتی ہیں کہ میں تو اپنے ہسبینڈ سے ساری باتیں کرتی ہوں، ٹھیک ہے ہسبینڈ سے آپ بات کرتے ہیں، لیکن کسی نے آپ پہ اتنا اچھا اعتبار کیا ہے، آپ پہ کی ہے، تو پلیز آپ نہ بتائیں۔ ہاں، اگر آپ نہیں رکھ سکتی، کوئی ہوتا ہے کہ میں تب تک بتاتی نہیں ہوں، تب تک مجھے سکون نہیں ہوتا، تو آپ اسے کلیئر کہتے ہیں کہ مجھ سے کوئی بات نہ کرنا، مجھ سے رکتی نہیں ہے، میں نے مطلب مجھ سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتی، تو کم سے کم کسی کا اعتبار تو نہیں نا ختم ہوگا، کسی کی امانت میں خیانت تو نہیں ہوگا نا، کہ آپ اسے کلیئر بتا دیں کہ بھئی میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے، میں کسی کی بات نہیں رکھ سکتی، فوراً سے نکل جاتی ہے، تو ایسے بھی نہیں کرنے چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنی کمزوریاں نا کسی کو مت بتائیں۔ دنیا میں ہمدرد کم و تماشا زیادہ ہیں، لوگ آپ کی کمزوریوں کو نہ جان کر آپ کے خلاف استعمال کرتے ہیں، ہمیشہ مضبوط دکھائیں، چاہے اندر سے کمزوری کیوں نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے رو لیں، آپ کمزوری رو لیں، آپ جب اس کے سامنے رو لیں گی نا، آپ اتنی زیادہ مضبوط ہو جائیں گی، پر دنیا کے سامنے کمزور ہو کے نہ دکھائیں کہ آپ کمزور ہیں، دنیا کے سامنے ہنستی اور مضبوط دکھائیں کہ آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ بہت زیادہ مضبوط ہے۔ یقین مانیں، اس سے اتنی آپ کی زندگی بدل جائے گی نا، تو جو آ کے آپ کو کمزور سمجھتے ہیں، فوراً سے کچھ نہ کچھ کہہ جاتے ہیں، باتیں سنا جاتے ہیں، اس کی ہمت نہیں ہوگی کہ آپ کو کچھ کہے گا، کیونکہ آپ نے ان کے سامنے اپنی کمزوری نہیں ظاہر کی ہوتی۔ کمزوری ظاہر کریں تو اپنے اللہ کے سامنے کریں نا، جو مطلب آپ کو اور مضبوط کرے گا۔ تو میں کہتی ہوں کبھی بھی نہیں کرنے چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی جو دل کی بات ہے نا، کسی سے مت شیئر کریں۔ کچھ باتیں ہوتی ہیں صرف اللہ کے سامنے کہی جاتی ہیں، کیونکہ لوگ سن کر آپ کا درد نہیں بانٹ سکتے، لیکن اگر مطلب اکثر وہی لوگ نا باتیں آپ کی مطلب دوسروں تک پہنچا دیتے ہیں، مطلب آپ کا درد سنتے ہیں، آپ سے کہتے ہیں ہاں ہاں اب تم صحیح ہو، مطلب اتنی تکلیفیں ہوں، لیکن وہ سامنے کو پتہ ہنس ہنس کے بتا رہے ہوتے ہیں، تو نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جب آپ کے درد کوئی بانٹ ہی نہیں سکتا تو کیوں کرنا چاہیے۔ ہاں، کچھ فیملی ممبر ہوتے ہیں، کچھ بہن بھائی ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو ہمیں بچپن سے پتہ ہوتا ہے کہ واقعی سکون ہے، وہ ٹھیک ہے، لیکن ہر کسی کے سامنے نہیں، سب ایک جیسے تو نہیں نہ ہوتے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے نیک اعمال اور عبادتیں ظاہر نہ کریں، چاہے آپ صدقہ کرتی ہیں، نفل پڑھتی ہیں، کسی کی مدد کرتی ہیں، سب اللہ تعالیٰ کے لیے کرتی ہے، دکھاوا تو نہیں نہ کرتی، تو کیونکہ نیکی ہے نا، وہ چھپانے میں برکت ہے، تو کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں کہ آپ ایسے کرتی ہیں، آپ فلانا کام کرتی ہیں، ٹھیک ہے، آپ اللہ کے لیے کرتی ہیں تو اللہ اور اپنے درمیان ہی رکھیں۔ اور میں کہتی ہوں ایک اور امپورٹنٹ بات کہ اپنے بچوں کی نا غلطیاں یا کمزوریاں دوسروں کو بالکل بھی نہ بتائیں۔ دنیا نا ہر چیز نوٹ کرتی ہے، کل کو وہی رشتہ دار آپ کے بچوں کے بارے میں باتیں بنائیں گے، اپنے بچوں کو عزت دیں، آپ ان کی حفاظت کریں، ٹھیک ہے نا؟ نہ کریں، اپنے بچوں کی کمزوریاں نہ بتائیں، کمزوریاں بتانے سے آپ اپنے بچوں کو اور کمزور کر رہی ہیں۔ تو اگر ان کی تفصیل پہ بات کی جائے تو بات بہت لمبی ہو جائے گی، شارٹ کٹ بتاؤں گی تو آپ یقین مانیں آپ بہت سمجھدار ہیں، اس چیز کو سمجھ رہے ہوں گے، تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے، اس لیے آپ سے شارٹ میں بات کر رہی ہوں۔ یقین مانیں شارٹ میں سے آپ نے زیادہ نہیں تو آپ نے کچھ لازمی اپنانی ہے۔ تو میں تو کہتی ہوں ایک آخری جو آپ بہت اہم بات یہ بھی بتاؤں گی کہ آپ کا دشمن کون ہے، کیونکہ جو آپ سے مصیبت مطلب آپ سے کہتے ہیں میں محبت کا دعویٰ کرتا ہوں، میں مطلب کسی کے دشمن کے ساتھ نہیں کھڑا، میں خاموش، میں کہتی ہوں آپ کے ساتھ کوئی کتنا ہی برا کر لے، کوئی کتنا ہی کر لے، آپ خاموش ہو جائیں۔ یقین مانیں خاموشی، ہر بات پہ جواب دینا بھی اچھا نہیں ہوتا۔ بہت سی خواتین ہوتی ہیں وہ کہہ دیتی میں تو منہ پہ جواب دیتی ہوں، یہ غلط بات ہے، نہیں کرنے چاہیے۔ اور خاص طور پہ اپنی بیماری یا جسمانی کمزوری ہر کسی کو نہ بتائیں۔ لوگ ترس سکھاتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن صرف وہ باتیں میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں، لوگوں سے مطلب مدد نہ مانگیں، لوگوں کو نہیں۔ وہ ترس تو کھاتے ہیں لیکن بڑے بات کرتے ہیں کہ لو مطلب اس کو یہ بھی ہے یہ بھی ہے، مطلب پیچھے سے آپ کا مذاق اڑاتے ہیں، میرے خیال سے نہیں کرنا چاہیے بالکل بھی۔ تو بھی آخر میں بس ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ جو 12 باتیں جو میں نے آپ سے ٹپس کی، یقین مانیں آپ ان میں سے کچھ تو کر کے دیکھیں، اپنے رشتہ دار سے چھپا لیں، آپ کی زندگی بہت سکون میں آ جائے گی۔ ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ خاموشی بھی ایک طاقت ہے، ہر بات سب کے سامنے شیئر کرنے سے انسان کمزور لگتا ہے۔ یاد رکھیں عزت، سکون، کامیابی ہمیشہ خاموش لوگوں کے پاس نہیں ہوتی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی تو لازمی لائک اور سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹس میں بتائیے گا کہ ان سے 12 باتوں میں سے کون سی آپ کو سمجھ آئی۔ تو یقین مانیں انشاءاللہ آپ اس میں سے ایک پہ بھی عمل کرتے تو آپ خود یقین دیکھیں گے اپنی زندگی میں، جب آپ اس چیز کا فرق دیکھیں گے نا، تو جب آپ کو اس چیز کا فرق نظر آئے گا آپ خود اس چیز پر غور کریں گے۔ ہماری جو ڈیلی روٹین کی غلطیاں ہوتی ہیں نا، ان ہم غلطیوں سے نہیں سیکھ پاتے، مزید آگے غلطیاں کرتے ہیں۔ اگر اپنی زندگی کو خوشگوار بنانا ہے، اپنے گھر میں خوش رہنا ہے، اپنے بچوں میں خوش رہنا ہے، اور زندگی میں کچھ کرنا ہے نا، تو بس آج سے آپ نے یہ عادتیں چھوڑنی ہے، ٹھیک ہے، ان پہ عمل کرنا ہے خاص طور پر، تاکہ آگے چل کے آپ کو ایسی کسی چیز کا سامنا نہ کرنا پڑے۔
पहले दौर होता था जिनमें लोगों के दिल साफ़ होते थे, अब लोगों के वो दिल साफ़ नहीं हैं, अब वो बात नहीं है। तो हर किसी का मसला, आप अगर कोई परेशानी, कोई भी मसला है, तो किसी को बताने से हल नहीं होगा। तो बस बताने से हल होगा तो अपने अल्लाह को बताने से हल होगा। तो आप अल्लाह से बातें करें, अपने रब से बातें करें, जितनी भी हो किसी से ना करें। तो मेरी प्यारी बहनों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा ख़ास है, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। तो अपनी बहनों से भी शेयर कीजिएगा ताकि किसी न किसी बहन का भला हो, कुछ ना कुछ सीख सके, ताकि कुछ अच्छा हो। कोई बात किसी के दिमाग में बैठ जाए तो कुछ हमसे सीख जाए, तो इससे अच्छा और क्या होगा। तो मैं कहती हूँ ज़िंदगी सीखने का नाम है, कुछ ना कुछ सीखना चाहिए और इस ज़िंदगी को मैं कहती हूँ अच्छे से इंजॉय करें। और ख़ास तौर पे दुआएं किया करें, अल्लाह पाक से जितनी ज़्यादा हो दुआ किया करें, अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने प्यारों के लिए, क्योंकि दुआएं बहुत कुछ बदल देती हो। बस तो आज हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ख्याल रहेगा। अल्लाह हाफिज़।